उर्दू सफ़ा को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर नई वीडियो के लिए घंटी दबाइए। जैसे ही वो फ्लैट में दाखिल हुआ उसके लिए आपके लिए एक पैगाम है। अभी घंटी बजी तो मैं जब दरवाज़ा खोलने के लिए आया तो मुझे एक लिफाफा दरवाजे के नीचे अंदर राहदारी में पड़ा नजर आया। दरवाज़ा खोलते ही सुलेमान ने बड़े मौतबाना अंदाज में इमरान को आगाह करते हुए कहा और इमरान सर हिलाता हुआ ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गया। मेज़ पर वाकई एक सफ़ेद रंग का सादा सा लिफाफा मौजूद था। इमरान ने लिफाफा उठाकर अंदर से वो कागज निकाला और फिर इस पर टाइप शुदा तहरीर पर उसकी नजरें तेजी से दौड़ने लगी। खत बराह रास्त इमरान के नाम था और खत में लिखा था, मिस्टर अली इमरान, ताउन का बेहद शुक्रिया। आपके इस ताउन की वजह से हम अपने मकसद में कामयाबी से बिल्कुल करीब हो गए हैं। उम्मीद है आइंदा भी इस ताउन का सिलसिला जारी रहेगा। ट्रू मैन। इमरान ने बार बार ये खत पढ़ा लेकिन हकीकतन इस खत की वजह तस्मिया उसकी समझ में ना आई। अजीब गोरख धंधा है, या तो मैं वाकई ही आहमक हो गया हूं या इस मुजस्सम हमाकत ने मुजरिम का रूप धार कर पाकिशिया का रुख किया है। इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा। उसकी पेशानी पर उलझनों की बेपनाह शिकने नमूदार हो गई थी। चाय लीजिए। सुलेमान ने चाय का कप इमरान के सामने मिस पर रखते हुए कहा। कमाल है, आज तो हर शख्स मुझसे ताउन कर रहा है, इमरान ने बड़बड़ाते हुए कहा और वह खत को वापस मेज पर फेंक कर वो सोफे पर बैठ गया। प्याली खाली करने के बाद उसने टेलीफोन का रिसीवर उठाया और तेजी से सर सुल्तान के नंबर डायल करने शुरू कर दिए। कुछ देर घंटी बजती रही, फिर किसी ने रिसीवर उठा लिया। यस, सर सुल्तान बोल रहा हूँ। दूसरी तरफ से सर सुल्तान की आवाज़ सुनाई थी। उन्होंने खुद ही बराह रास्त टेलीफोन अटेंड किया था। मैं इमरान बोल रहा हूँ, ये सीरोगन वगैरह का क्या चक्कर चला दिया आपने? इमरान ने खिलाफ तवक्को तो इंतहाई संजीदा लहजे में कहा। मैंने अंडर सेक्रेटरी वज़ारत दिफा बिलाल नकवी से इस मामले में बातचीत की है। वो आदमी ट्रू मैन में सबसे पहले इसके पास पहुंचा था और बिलाल नकवी ने इस बारे में एक हैरत अंगेज इंकिशाफ किया है। उसके मुताबिक उसे भी सिरे से किसी जीरो गन का कोई इल्म नहीं। इसने भी इस ट्रू मैन को टालने के लिए कह दिया था कि वो सीक्रेट सर्विस की तहवील में जा चुकी है। सर सुल्तान ने जवाब दिया। क्या मतलब? लेकिन ट्रू मैन को फिर उसने आपका और मेरा नाम क्यों बताया? इमरान ने चौंकते हुए पूछा। मेरा सिर्फ नाम ही नहीं बताया बल्कि उसे यकीन दिलाने के लिए इसने ट्रू मैन के सामने मुझसे फोन पर बातचीत भी की। लेकिन जाहिर है मैं तो जीरो गन के बारे में जानता ना था। मुझे खुद भी मालूम नहीं है कि ये जीरो गन क्या बला है और यकीनन इस ट्रू मैन को भी ये इल्म नहीं कि ये जीरो गन कहाँ है। इसलिए वो इम्कानात पर काम कर रहा है ताकि उसे पता चल सके कि जीरो गन कहाँ है। वैसे आप मालूम तो करें ये जीरो गन है क्या चीज़ और क्या वाकई ऐसी कोई चीज़ पाकिस्तान में मौजूद भी है या नहीं? हो सकता है ऐसी कोई टॉप चीज़ स्पेशल लेबॉर्ट्री में मौजूद हो जिसका चार्ज बराह रास्त सदर मुमलिकत के पास हो। इमरान ने उलझे हुए लहजे में कहा। ठीक है, मैं मालूम कर लूंगा, लेकिन जाहिर है कल सुबह ही ये काम हो सकता है, सर सुल्तान ने कहा और इमरान ने ओके कहकर रिसीवर रख दिया। इसके जहन वाकई ही मुसलसल उलझा हुआ था। सारी सूरत हाल का फिलहाल तो कोई सर पैर ही नजर न आ रहा था। एक बार इसका जी चाहा कि वो दानिश मंजिल फोन करके ब्लैक जीरो से कहे कि वो मेंबर्स को इस ट्रू मैन की तलाश में लगा दे, लेकिन फिर उसने इरादा सुबह तक मुलतवी कर दिया और उठकर ख्वाबगाह की तरफ बढ़ गया। फ्लैक और उसके साथियों के चेहरों पर तशवीश के आसार नमूदार थे। वो तीनों इस वक्त एक बड़े से कमरे में मौजूद थे और इनके दरमियान ही स्पेशल ट्रांसमीटर रखा हुआ था। लेकिन बावजूद कई बार कोशिश करने के स्पेशल ट्रांसमीटर पर उनका राब्ता हेडक्वार्टर से ना हो रहा था। आखिर हेडक्वार्टर कॉल का जवाब क्यों नहीं दे रहा? फ्लैट ने होठ चबाते हुए कहा। मेरा ख्याल है हेडक्वार्टर में कोई लंबी गड़बड़ हो गई है, डॉगर ने कहा। एक बार फिर ट्राई करके देखें, फ्लैट ने कहा और वो दोबारा ट्रांसमीटर पर झुक गया। ट्रांसमीटर का बल्ब एक बार फिर तेजी से जलने बुझने लगा, लेकिन वो मुसलसल ना जल रहा था और ये कॉल कैच ना होने की निशानी थी। इन तीनों की नजरें ट्रांसमीटर के इस जलते बुझते हुए बल्ब पर जमी हुई थी और फिर फ्लैट ने मायूसी के से अंदाज में ट्रांसमीटर ऑफ करने के हाथ बढ़ाया ही था कि यकलखती धमाके से बल्ब मुसलसल चलने लगा और वो तीनों बुरी तरह उछल पड़े। हेडक्वार्टर अटेंडिंग ओवर। उसी लंबे ट्रांसमीटर से हेडक्वार्टर की मखसूस भारी आवाज सुनाई थी। फ्लैग बोल रहा हूं जनाब पाकिशिया से, हम काफी देर से कॉल कर रहे हैं लेकिन कॉल अटेंड ही ना हो रही थी। ओवर। फ्लैग ने तेज लहजे में कहा। हाँ, मखसूस सैटेलाइट में तकनीकी खराबी हो गई थी, इसलिए मेन रूम का राब्ता हमसे कट गया था। अब ये खराबी दूर कर ली गई है। क्या रिपोर्ट है? ओवर। दूसरी तरफ से कहा गया और तीनों के चेहरों पर एतमीनान के आसार उभर आए। बॉस, हमने ब्लैक डॉग का इलाज मालूम कर लिया है। इंतहाई हैरत अंगेज इलाज है जनाब। पानी की फफूंदी से विच डॉक्टर ने ब्लैक डॉग का इलाज किया है। ओवर। फ्लैग ने कहा। ओह, वाकई इंतहाई हैरत अंगेज इलाज है। बहरहाल ठीक है, अब तुम्हारा काम खत्म हो गया, तुम फौरन वापस आ जाओ। ओवर। हेडक्वार्टर से कहा गया।
बॉस, वो ट्रू मैन के सिलसिले में आपने हुक्म दिया था। ओवर, फ्लैग ने डरते डरते कहा। अब उसकी ज़रूरत नहीं रही। अब ट्रू मैन ब्लैक डॉग को पाकिस्तान में इस्तेमाल नहीं कर सकता क्योंकि उनके पास इसका इलाज मौजूद है। वैसे भी इस इलाज के सामने आने के बाद हेडक्वार्टर का ये अहम तरीन हरबा अब कतई नाकारा हो चुका है। ओवर, हेडक्वार्टर से जवाब दिया गया। अब तुम लोग सब वापस आ जाओ। ओवर एंड ऑल। और उसके साथ ही बल्ब फिर तेजी से चलने बुझने लगा। फ्लैग ने हाथ बढ़ाकर ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया। अब क्या प्रोग्राम है? जॉनी ने फ्लैग से मुखातिब होकर कहा। मेरा ख्याल है अब हमें चंद रोज छुपे रहना चाहिए। जब तक तलाश बंद कर देंगे तो फिर एक एक करके यहाँ से निकल जाएंगे, फ्लैग ने सोचने के अंदाज में जवाब देते हुए कहा। लेकिन मेरा ख्याल दूसरा है, डॉगर ने कहा। फ्लैग और जॉनी दोनों चौंक कर उसे देखने लगे। क्या कहना चाहते हो तुम? फ्लैग ने हैरान होकर पूछा। मेरा ख्याल है कि जिस अली इमरान से हम टकराए हैं, ट्रू मैन भी लाजमी इसी से टकराएगा। इसलिए क्यों ना हम इस दौरान ट्रू मैन से राब्ता करके उसकी मदद करें। हो सकता है वो इस अली इमरान की ज़ाहरी हमाकत से मार खा जाए, डॉगर ने कहा। तुम्हारी बात दुरुस्त है, लेकिन जब हेडक्वार्टर ऐसा नहीं चाहता तो हम अपने आप को कैसे कोई इकदाम करवा सकते हैं, फ्लैग ने जवाब दिया। हमने बहरहाल 2-4 रोज तो यहाँ रहना है, फिर ट्रू मैन से राब्ता तो कायम करके देखें। हो सकता है उससे हमारी इमदाद की किसी शक्ल में भी जरूरत पड़ जाए, डॉगर ने कहा। ठीक है, बहरहाल ट्रू मैन भी हमारा अपना आदमी है, इससे बात तो कर ली जाए, इसमें तो कोई हर्ज नहीं, फ्लैग ने रजामंद होते हुए कहा। हाँ, इसके पास भी लाजमन स्पेशल ट्रांसमीटर होगा और अगर हम लोकल फ्रीक्वेंसी को एडजस्ट करके कॉल करें तो स्पेशल ट्रांसमीटर का राब्ता हो जाएगा, फ्लैग ने कहा। और जॉनी और डॉगर दोनों ने सर हिला दिए। फ्लैग ने इस दौरान ट्रांसमीटर पर मौजूद एक नॉब को घुमाकर पूरी तरह दाएं तरफ किया तो हल्की सी क्लिक की आवाज सुनाई थी और फ्लैग ने जल्दी से ट्रांसमीटर का बटन ऑन कर दिया। बटन एक बार फिर चलने बुझने लगा। हेलो, फ्लैग कॉलिंग ट्रू मैन ऑन स्पेशल ट्रांसमीटर लोकल फ्रीक्वेंसी ओवर, फ्लैग ने जल्दी जल्दी और बार बार ये फिक्रा दोहराना शुरू कर दिया। यस ट्रू मैन अटेंडिंग यू ओवर, चंद लम्हों बाद एक सरसी आवाज सुनाई थी। ट्रू मैन, अगर इन दिनों आपको हमारी मदद की जरूरत है तो हम हाजिर हैं। हम इस टाइम पाकिस्तान में मौजूद हैं, ओवर, फ्लैग ने मौतबाना लहजे में जवाब देते हुए कहा। इस ओवर और का शुक्रिया। ये मिस्टर फ्लैग, लेकिन तुमने इस अली इमरान को तंजीम का नाम क्यों बता दिया? ओवर, ट्रू मैन का लहजा बेहद सर था। इससे क्या फर्क पड़ता है मिस्टर ट्रू मैन? बहरहाल हमारी तंजीम ने दुनिया के सामने तो आना ही है, ओवर, फ्लैग ने सर हिलाते हुए जवाब दिया। इसका मतलब है आप भी अली इमरान से टकरा चुके हैं। हमारा भी यही ख्याल था और चूंकि हमने इसका बगौर जायजा लिया है इसलिए हमने कॉल की है ताकि हम आपको इस सिलसिले में होशियार कर सकें। फ्लैग ने ट्रू मैन की बात का जवाब देने की बजाय दूसरे मौजू पर बात करनी शुरू कर दी। मैं ना सिर्फ इससे टकरा चुका हूं बल्कि मैंने इसे बज़ाहिर अहमक नजर आने वाले की दरहकीकत अहमक बना दिया है और अब वो मेरे हाथों से इस्तेमाल होगा। मैं इसके जरिए अपना मिशन मुकम्मल करके वापस चला जाऊंगा। और उसके साथ ही राब्ता खत्म हो गया। अहमक कहीं का वो शख्स अली इमरान इंतहाई अय्यार आदमी है, फ्लैग ने गुस्सेले अंदाज में बड़बड़ाते हुए कहा और हाथ बढ़ाकर ट्रांसमीटर ऑफ कर दिया। बहरहाल हमने अपना फर्ज अदा कर दिया, आप ट्रू मैन जाने और उसका मिशन जाने, जॉनी ने बड़बड़ाते हुए कहा। एक काम और हो सकता है, क्यों ना हम हेडक्वार्टर से बात कर लें। मुझे यकीन है कि ट्रू मैन लाजमी इस इमरान से आखिर में मार खा जाएगा और अगर हेडक्वार्टर हमें इजाज़त देते तो हम ट्रू मैन का मिशन अपने तौर पर मुकम्मल करने की कोशिश करें। इस तरह इस मगरूर आदमी को सही मानों में सबक सिखा सकते हैं, डॉगर ने होंठ चबाते हुए कदरे गुस्सेले लहजे में कहा। ओह नहीं डॉगर, ऐसा नामुमकिन है। हेडक्वार्टर कभी हमें ऐसा करने की इजाज़त नहीं देगा। ऐसा हो सकता है कि हम अपने तौर पर कोशिश करें, जॉनी ने कहा, लेकिन हम तो इस मिशन का इल्म ही नहीं है, फिर हम कोशिश कैसे कर सकते हैं? फ्लैग ने कहा। इसका एक तरीका है मेरे जहन में, हम इमरान की निगरानी करें, इससे हमें मालूम हो जाएगा कि ट्रू मैन का मिशन क्या है, डॉगर ने कहा। तुम्हारा मतलब है हम दोबारा राना हाउस में जाएं? फ्लैग ने चौंक कर कहा। दरअसल ट्रू मैन ने जिस हकारत भरे अंदाज में उनसे बात की थी इसने उनके दिलों में आग भड़का दी थी। चनाचा वो ट्रू मैन को शिकस्त देकर हेडक्वार्टर पर यह साबित करना चाहते थे कि इनका ग्रुप इस ट्रू मैन से किसी सूरत भी कम नहीं है। ट्रू मैन कुर्सी पर बैठा हुआ था। उसके सामने मेज पर एक छोटी सी मशीन मौजूद थी जिस पर 4 इंच मुरब्बा की स्क्रीन रोशन थी। स्क्रीन पर इस वक्त एक कमरे का मंजर नजर आ रहा था जिसमें एक सोफे पर इमरान बैठा चाय पीने पे मसरूफ था। उसके सामने मेज पर वो खत पड़ा हुआ था जो ट्रू मैन ने एक साथी ने उसके फ्लैट पे पहुंचा दिया था। थोड़ी देर बाद इमरान ने टेलीफोन का रिसीवर उठाया तो ट्रू मैन की आंखों में चमक सी लहराई। उसने तेजी से हाथ बढ़ाकर मशीन का एक बटन दबा दिया तो इमरान की आवाज इस मशीन से निकलने लगी। इमरान सर सुल्तान को कॉल कर रहा था। रिसीवर
میں سے ابھرنے والی سر سلطان کی آواز بھی مشین میں اسی طرح برآمد ہو رہی تھی جیسے سر سلطان براہ راست ٹرو مین سے ہی بات کر رہے ہوں۔ ٹرو مین خاموش بیٹھا تھا، ان دونوں کے درمیان ہونے والی بات چیت سنتا رہا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک تھی اور چہرے پر فاتحانہ تاثرات تھے۔ جب عمران نے رسیور رکھا اور صوفے کی پشت سے سر ٹکا کر آنکھیں بند کر لی تو ٹرو مین نے ہاتھ بڑھا کر مشین کے بٹن آف کر دیے۔ ہاں، بڑا چالاک بنتا تھا، اب اس سے معلوم ہوگا کہ ٹرو مین سے مقابلہ اس کے بس کا روگ نہیں۔ اس کے ساتھ ہی اس نے میز پر موجود انٹرکام کا رسیور اٹھا لیا۔ یس باس، ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ بلیکی کو میرے پاس بھیجو، ٹرو مین نے کہا اور رسیور واپس کولیڈر پر رکھ دیا۔ چند لمحوں بعد دروازہ کھلا اور ایک لمبا تڑنگا غیر ملکی اندر داخل ہوا۔ یس باس، آنے والے نے معتبانہ لہجے میں کہا۔ بیٹھو، ٹرو مین نے کہا اور بلیکی سر ہلاتا ہوا سامنے رکھی ہوئی خالی کرسی پر بیٹھ گیا۔ میں نے عمران، سر سلطان اور بلال نقوی تینوں کو بری طرح الجھا دیا ہے۔ تمہاری اس سلسلے میں انکوائری ہمارے کام آ گئی۔ تمہاری رپورٹ کے مطابق بلال نقوی زیرو گن سے واقف نہیں اور نہ ابھی تک رپورٹ پہنچی ہے۔ چنانچہ اس نقطۂ نظر کے سامنے رکھتے ہوئے میں نے پلاننگ کی اور میری توقع کے مطابق بلال نقوی نے ٹیلی فون پر سر سلطان سے بات کی۔ اس سر سلطان اور ایک آدمی نے عمران کے سامنے آئے اور اس بات کا بھی پتہ چلا کہ یہاں اہم راز سیکرٹ سروس کے حوالے کیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد سر سلطان کو ٹٹولا کہیں بلال نقوی سے بالا ہی انہیں زیرو گن نہ مل گئی ہو، لیکن وہ بھی اس سے لا علم تھے۔ البتہ سیکرٹ سروس کے ساتھ لین دین کے لیے درمیانی آدمی علی عمران ثابت ہوا اور سر سلطان کے ذریعے ہی عمران کا پتہ چلا۔ علی عمران بھی ہمارے ہاتھ لگ گیا لیکن وہ بھی زیرو گن سے لا علم نکلا، لیکن صرف وہی آدمی ایسا تھا جو سیکرٹ سروس کے چیف سے رابطہ قائم کر کے یہ معلوم کر سکتا تھا کہ زیرو گن سیکرٹ کی تحویل میں ہے بھی یا نہیں، اور اگر وہاں نہیں ہے تو پھر کہاں ہے۔ میں نے اسے اس انداز میں الجھا دیا کہ وہ اب خود ہی زیرو گن کا کھوج نکالے گا اور میں نے اسے لڑتے ہوئے پوائنٹ 1 اور اس کے جسم میں جذب کر دیا۔ اس طرح اس کی ساری کارکردگی ہمارے سامنے آ سکتی تھی۔ میں نے اسے مزید اکسانے کے لیے تعاون کے شکریہ کا خط اس طرح پہنچایا کہ اس کے بعد جب عمران نے سر سلطان سے فون پر گفتگو کی تو نتیجہ میری مرضی کا نکلا اور ایک نیا پہلو سامنے آ گیا۔ ایک ایسی لیبارٹری کا پتہ چلا جس کا چارج براہ راست صدر کے پاس ہے۔ ٹرو مین نے سنجیدہ لہجے میں بلیکی کو تفصیل بتاتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے باس، آپ کی چالیں اس قدر گہری ہوتی ہیں کہ بظاہر ان کو کوئی سمجھ نہیں آتی، لیکن نتیجہ ہمیشہ مثبت ہی نکلتا ہے، اس لیے لازماً آپ کے سارے اقدامات کا نتیجہ بھی مثبت ہی نکلے گا، بلیکی نے بڑے معتبانہ لہجے میں کہا اور ٹرو مین ہلکا سا کہکا مار کر ہنس پڑا۔ دراصل بات یہ ہے کہ یہاں آ کر جب زیرو گن کے متعلق چھان بین کی تو اس کا کہیں پتہ نہ چل پا رہا تھا۔ وزارت دفاع کا ریکارڈ اس بارے میں خاموش تھا۔ البتہ اس بات کا پتہ چلا ہے کہ یہاں انتہائی اہم ترین ملکی راز پاک ایشیا سیکرٹ سروس کی تحویل میں رکھے جاتے ہیں اور پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے بارے میں کوئی واقف نہیں ہے کہ اس کا باس کون ہے اور اس کا ہیڈ کوارٹر کہاں ہے۔ چنانچہ اس کی تلاش میں یہ ساری کارروائی کی گئی۔ اس طرح عمران آیا، لیکن عمران سے ملنے کے بعد پتہ چلا کہ وہ بظاہر احمق اور مسخرہ سا نوجوان نظر آتا ہے، لیکن دراصل انتہائی چالاک اور عیار آدمی ہے۔ اب ہمارے لیے یہ سب سے اہم مسئلہ یہ تھا کہ وہ زیرو گن کہیں سیکرٹ سروس کی تحویل میں تو نہیں چلی گئی۔ چنانچہ اس کے لیے میں نے عمران کو استعمال کرنے کا فیصلہ کیا اور اب عمران نے سر سلطان سے جو بات چیت کی ہے اسے یہ نئی لیبارٹری سامنے آئی ہے۔ اس سے پتہ چلے گا کہ کیا زیرو گن وہاں ہے بھی یا نہیں، ٹرو مین نے کہا۔ لیکن باس، جب آپ کو علم ہو گیا کہ متعلقہ آدمی عمران ہے تو پھر اسے ڈھیل دینے کی کیا ضرورت تھی؟ ہم زبردستی بھی اس سے سب معلومات حاصل کر سکتے تھے، بلیکی نے کہا تو ٹرو مین ہنس پڑا۔ تمہارے اور میرے درمیان یہی فرق ہے کہ تم صرف سامنے کی بات دیکھتے ہو جبکہ میں آگے کی بات پہلے سوچتا ہوں۔ عمران کو جو ٹائپ میں سمجھا ہوں اس سے زبردستی کچھ نہیں اگلوایا جا سکتا، اور پھر ہمیں پاک ایشیا سیکرٹ سروس کے ہیڈ کوارٹر کا علم نہیں ہے۔ اب زیرو گن جہاں بھی ہوگی ہمیں پتہ چل جائے گا اور عمران کے ذریعے ہی سیکرٹ سروس کے ہیڈ کوارٹر کو بھی بم ہم ٹریس کر لیں گے۔ جس لیبارٹری کا اب پتہ چلا ہے وہ لیبارٹری براہ راست پاک ایشیا کے صدر کے انڈر ہے۔ ویری گڈ باس، واقعی آپ کے ذہن کا جواب نہیں، ایسی گہری پلاننگ آپ ہی کر سکتے ہیں، بلیکی نے تحسین آمیز لہجے میں کہا اور ٹرو مین مسکرا دیا۔ اب علی عمران اور سیکرٹ سروس یقیناً مجھے تلاش کرے گی، لیکن وہ کسی طرح بھی ہم تک نہ پہنچ سکے گی کیونکہ میں مکمل طور پر بدلے ہوئے میک اپ میں اس سے ٹکرایا ہوں۔ آواز تک میں نے بدل لی تھی، اس لیے وہ اب لاکھ سر پٹکتا رہے اس سے ٹرو مین کبھی نہیں مل سکتا جس سے وہ ٹکرایا تھا، جبکہ اس کی ایک ایک حرکت کا ریکارڈ میرے پاس ہوگا اور وہ ٹرو مین کو ڈھونڈتا رہے گا اور ٹرو مین زیرو گن لے کر واپس اپنے ملک پہنچ جائے گا، چاہے وہ زیرو گن ٹاپ اسپیشل لیبارٹری میں ہے یا سیکرٹ سروس کے ہیڈ کوارٹر میں، ٹرو مین نے کہا۔ یس باس، لیکن اب ہمارے لیے احکامات کیا ہیں؟ بلیکی نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ میں نے تمہیں اس لیے بلایا ہے کہ مجھے
जीरो गन के मुतालिक हतमी तौर पर मालूम होगा। हमने फौरी तौर पर हरकत में आ जाना है, एक लम्हे भी ज़ाया नहीं होना चाहिए। इसलिए तुम साथियों को कह दो कि वो हर लम्हे मुकम्मल तौर पर तैयार रहें। हो सकता है 1 मिनट से भी कम वक्त का नोटिस दूं। ओके, अब तुम जा सकते हो, ट्रूमैन ने कहा और ब्लैकी उठा और सलाम करके वापस दरवाजे की तरफ बढ़ गया। ट्रूमैन ने कंगड़ाई ली और फिर वो उठकर करीब मौजूद बेड की तरफ बढ़ने ही लगा था कि यकलख्त बेड के साथ अलमारी में मौजूद स्पेशल ट्रांसमीटर से टू टू की आवाजें उभरने लगी। ओह, शायद हेडक्वार्टर से कॉल आई है, ट्रूमैन ने चौंकते हुए कहा, फिर तेजी से अलमारी की तरफ बढ़ गया। स्पेशल ट्रांसमीटर का बल्ब तेजी से जल बुझ रहा था, लेकिन दूसरे लम्हे उसकी नजर फ्रीक्वेंसी डायल पर पड़ी तो वो बुरी तरह उछल पड़ा, क्योंकि डायल बता रहा था कि कॉल लोकल है। ये कौन हो सकता है, ट्रूमैन ने बड़बड़ाते हुए कहा और ट्रांसमीटर ऑन कर दिया। और फिर जब फ्लैग से उसकी गुफ्तगू हुई तो उसने एक तवील सांस लिया। उससे चूंकि इमरान से मालूम हो चुका था कि फ्लैग उसे तंजीम का नाम बता चुका है, इसलिए ट्रूमैन ने फ्लैग को इंतहाई सख्त जवाब देकर राब्ता ख़त्म कर दिया। वैसे भी हेडक्वार्टर से उसे इतला मिली जा चुकी थी कि चूंकि ब्लैक डॉग का इलाज दरियाफ्त कर लिया गया है, इसलिए वो इस मिशन के दौरान ब्लैक डॉग का इस्तेमाल ना करे। राब्ता ख़त्म करके ट्रूमैन ने एक नज़र मशीन पर डाली और फिर मुस्कुराता हुआ बेड की तरफ बढ़ गया। उसे यकीन था कि कल तक उसे जीरो गन के मुतालिक हतमी मालूमात हासिल हो जाएंगी कि वो कहाँ है। फिर जीरो गन पर झपट पड़ना मुश्किल ना था। उसे यकीन था कि उसका मिशन इंतहाई आसानी से मुकम्मल हो जाएगा। राना हाउस के सामने वाली सड़क पर अब वो रश ना था जो दिन के वक्त होता था। अलबत्ता इक्का दुक्का कारें अब भी वहां से गुजर रही थी। जॉनी और डॉगर और फ्लैग तीनों इमारत की साइड गली में इस तरह चलते हुए आगे बढ़े चले जा रहे थे जैसे वो तवील अरसे से यहाँ रह रहे हों। वैसे भी उनके चेहरों पर मुकामी मेकअप था। राना हाउस की उकबी सड़क मेन रोड से भी ज्यादा सुनसान थी और वहां कोई आदमी नजर ना आ रहा था। चलो निकालो 61 डेक्टाफोन, मैं उसे अंदर किसी मुनासिब जगह फिट करके आता हूँ, फ्लैग ने इधर उधर देखते हुए जॉनी से कहा। और जॉनी ने सर हिलाते हुए कोट की इंदरूनी जेब से एक पतली सी निकाल कर फ्लैग को दे दी, जिसके नीचे स्टिकर लगा हुआ था। बेज़ाहिर ये आम सी पतरी नजर आ रही थी, लेकिन इसमें मौजूद बारीक बारीक सुराख एक खास तरतीब से बने हुए थे। पतरी चंद इंच लंबी और 2 सेंटीमीटर चौड़ी थी। मेरा ख्याल है कि हम तीनों को अंदर जाना चाहिए, डॉगर ने पतरी देते हुए कहा। क्यों, क्या तुम्हें मेरी कारकर्दगी पर शक है, फ्लैग ने जहरीले लहजे में कहा। ओ नहीं बॉस, मेरा मतलब था 2 पॉइंट मेरे जहन में आए हैं। एक तो ये कि अंदर दियो नमा 2 हबशी मौजूद हैं, हो सकता है इनसे मुकाबला हो जाए। इस सूरत में एक आदमी की बजाय 3 आदमी ज्यादा बेहतर रहेंगे। और दूसरा पॉइंट ये है कि हम अगर इस तरह बाहर खड़े रहें तो हो सकता है गश्ती पुलिस इधर आ निकले और इस तरह हम मुसीबत में भी फंस सकते हैं, डॉगर ने तफसीलात बताते हुए कहा। ठीक है, पहले मैं जाऊंगा, फिर बारी बारी तुम दोनों भी आ जाना, फ्लैग ने सर हिलाते हुए कहा। उसके साथ ही उसने बेल्ट के साथ बनी हुई बारीक डोरी की कुमंद खोली और दूसरे लंबे डोरी के सिरे पर एक छोटा सा लेकिन इंतहाई मजबूत आंकड़ा बुराना हाउस की ऊंची दीवार की दूसरी तरफ फंसा चुका था। डोरी में जगह जगह गांठें लगी हुई थी। फ्लैग ने उसको झटका देकर इसकी मजबूती का अंदाजा किया और फिर तेजी से ऊपर चढ़ता किया। वो बड़े माहिराना अंदाज में कमंद के जरिए ऊपर चढ़ गया था और फिर दीवार पर बैठकर उसने एक लम्हे के लिए अंदर का जायजा लिया और फिर मुड़कर उसने नीचे खड़े हुए अपने साथियों को ऊपर आने का इशारा किया। और फिर जॉनी डॉगर फिर इस कुमंद के जरिए ऊपर पहुंच गए। फिर वो रस्सी को समेट चुका था। फिर उसने आंकड़े को दीवार के रखने से उखाड़कर बाहर की तरफ एक रखने में फंसाया और रस्सी को अंदर की तरफ नीचे की तरफ फेंक दिया। रस्सी को एक बार फिर झटका देकर उसकी मजबूती का अंदाजा लगाया और फिर तेजी से उसी रस्सी को पकड़कर नीचे उतर गया। चंद लम्हों बाद डॉगर और जॉनी भी इसकी पैरवी करते हुए नीचे उतर आए। अब वो इस शानदार और वसी इमारत के उकबी हिस्से में मौजूद थे। यहाँ कुत्ते वगैरह भी नहीं है, वरना अब तक वो हमें छाप चुके होते, डॉगर ने इधर उधर देखते हुए कहा। कुत्तों की क्या जरूरत है, वो हबशी ही काफी है इस काम के लिए, फ्लैग ने मुस्कुराते हुए कहा। और डॉगर और जॉनी भी दोनों हंस दिए। अब वो दोनों पंजों के बल चलते हुए इमारत की साइड की तरफ बढ़ रहे थे। तुम ये डेक्टाफोन कहाँ लगाना चाहते हो, जॉनी ने पूछा। जिस कदर अंदर लग सके उतना ही काफी है। इमारत को खामोशी बता रही है कि यहाँ के मकीन गहरी नींद सो रहे हैं, इसलिए हम एतमीनान से अपना काम करके वापस जा सकते हैं, फ्लैग ने कहा। और फिर थोड़ी देर बाद वो सामने के रुख पर पहुंच गए। इमारत वाकई ही खाली पड़ी हुई थी। वो बरामदे में आए और फिर इंतहाई आहिस्तगी के दौरान दरमियानी राहदारी में दाखिल हो गए। चंद लम्हों बाद वो इस ड्राइंग रूम के सामने से होते हुए आगे बढ़ने लगे जिसमें वो पहले बैठे रहे थे। और फिर एक कमरे का दरवाजा खुला, उन्हें नजर आ गया। फ्लैग ने अंदर झांका तो कमरा खाली था, हर किस्म के फर्नीचर से भी खाली। यहाँ तो कोई ऐसी चीज भी नहीं जिसे डेक्टाफोन लगाया जा सके, फ्लैग ने आहिस्ता से कहा। तो कोई और कमरा देखें, ना जाने से खाली क्यों रखा गया है, जॉनी ने कहा। लेकिन इससे पहले कि वो वापस मुड़ते अचानक क्लिक की आवाज के साथ ही कमरे में तेज रोशनी फैल गई
گئی اور وہ تینوں بے اختیار اچھل پڑے. ان کے حلق سے طویل سانس نکل گیا کیونکہ ان کے سامنے وہ دونوں حبشی ہاتھوں میں مشین گنیں لیے بڑے مطمئن انداز میں کھڑے تھے. وہ شاید کھلے دروازے کی آڑ میں چھپے ہوئے تھے. اب تم تینوں اپنے ہاتھ اٹھا لو, ایک حبشی نے کرخت لہجے میں کہا. اوکے, فلیک نے کہا اور اس کا ایک ہاتھ اوپر کو اٹھا. اس کے ساتھ ہی ڈاگر کا ہاتھ اٹھا, لیکن دوسرے لمحے جیسے بجلی چمکتی ہے اس طرح ان کے ہاتھوں سے تیز دھار کے خنجر نکلے اور کمرہ جوزف اور جوانا کی حلق سے نکلنے والی چیخوں سے گونج اٹھا. خنجر ان دونوں کی گردنوں میں دستے تک اتر چکے تھے اور وہ دونوں ہی زوردار دھماکوں کی آواز نکالتے ہی پشت کے بل نیچے جا گرے. مشین گنیں ان کے ہاتھوں سے چھوٹ گئی تھی, بس ایک ہی خنجر کافی رہا ان کے لیے. ڈاگر نے ہنستے ہوئے کہا, لیکن دوسرے ہی لمحے وہ بری طرح چیختا ہوا الٹ کر نیچے گرا. ایک حبشی نے نیچے گرتے ہی بجلی کسی تیزی سے اپنی گردن سے خنجر کھینچ کر سامنے کھڑے ڈاگر کے سینے پہ مار دیا. اسی لمحے دوسرا حبشی بھی اچھلا اور اس بار فلیک چیختا ہوا اس کے جسم کے ساتھ ہی فرش پر گرا. اس حبشی نے تو خنجر نکالنے کی بھی تکلیف نہ کی. جونی نے تیزی سے ہاتھ کو جھٹکا, لیکن پہلا حبشی کسی سام کی طرح پلٹ گیا اور دوسرے لمحے کھٹاک سے خنجر فرش سے ٹکرایا اور اسی لمحے حبشی نے اچھل کر اسے چھاپ لیا. ایک خوفناک دھماکے سے جونی کا جسم اڑتا ہوا کمرے کی دیوار سے ٹکرایا اور جونی کے صحن پر یکلخت تاریکی چھا گئی. دوسرے حبشی نے فلیک کا بھرتا بنا کر رکھ دیا تھا, جبکہ ڈاگر ابھی فرش پر اتنا تڑپ رہا تھا. فلیک کے صحن پر بھی تاریکی چھا گئی, لیکن ڈوبتے ہوئے صحن کے باوجود اسے ڈاگر کی چیخ سنائی تھی. پھر درد کی ایک تیز لہر نے جیسے فلیک کے سوئے ہوئے صحن کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا. اس کی آنکھیں خود بخود کھلتی چلی گئی. اس کا جسم پھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا. اسی لمحے اسے ڈاگر کی کرہا اپنے دائیں طرف سنائی دی. اس نے چہرہ موڑا اور پھر اسے ڈاگر نظر آ گیا. وہ بھی اس کی طرح لوہے کی ایک کرسی پر راڑ کی گرفت میں پھنسا بیٹھا تھا. ہمارا تیسرا ساتھی کہاں ہے؟ فلیک نے سرد لہجے میں پوچھا. وہ جہنم میں پہنچ چکا ہے اور تم دونوں بھی پہنچ جاؤ گے, اس حبشی نے گراہٹ آمیز لہجے میں کہا. اس کا لباس سینے تک خون سے بھرا ہوا تھا, لیکن اس کے چہرے پر ذرا برابری کمزوری کے آثار نظر آ رہے تھے. کاش ہمیں یہ اندازہ ہوتا کہ تم دونوں گردن میں خنجر کھانے کے باوجود حرکت میں آ سکتے ہو تو ہم تمہیں اٹھنے سے پہلے ہی گولیوں سے بھون ڈالتے. ٹھیک ہے, ہونٹ چباتے ہوئے کہا. اور میں اگر باس کی وجہ سے مجبور نہ ہوتا تو تم تینوں کے جسم کا ایک ایک ریشہ علیحدہ کر دیتا, حبشی نے غراتے ہوئے کہا. باس؟ کون باس؟ فلیک نے چونک کر کہا. جوانا. باس ابھی پہنچ رہا ہے, تم ان کا خیال رکھنا, میں حفاظتی سسٹم آف کر کے پھاٹک کھول دوں گا. تو کوئی حفاظتی سسٹم بھی ہے اس عمارت کا؟ فلیک نے سر ہلاتے ہوئے کہا. حفاظتی سسٹم؟ اگر اب چاہتے تو تمہیں اکبی گلی میں راکھ میں تبدیل کر دیتے, لیکن ہمیں تمہیں زندہ پکڑنا تھا, اس لیے جیسے ہی تمہاری کمند کا آنکڑا دیوار میں لگا ہم نے حفاظتی سسٹم آف کر دیا. ویسے اکبی گلی میں داخل ہوتے ہی تم ہماری نظروں میں آ چکے تھے, جوانا نے کہا. اور فلیک نے ایک طویل سانس لیا. اس کے شاید تصور میں بھی نہیں تھا کہ اس پسماندہ ملک کی کسی عمارت میں اس قدر جدید حفاظتی سسٹم بھی نصب ہو سکتا ہے کہ انہیں عمارت سے باہر چیک کر لیا جائے گا. تھوڑی دیر بعد دروازہ کھلا اور پھر علی عمران اندر داخل ہوا. اس کے پیچھے وہ حبشی تھا. اوہو, بلیک تھنڈر کی واپسی ہو گئی. لیکن شاید بلیک تھنڈر کو معلوم نہیں تھا کہ یہاں اس سے بھی زیادہ بڑے تھنڈر بلکہ تھنڈرز موجود ہیں. ان کی جیبوں سے سامان کیا نکلا ہے تاکہ معلوم ہو سکے کہ ان کی واپسی کیوں ہوئی ہے؟ عمران نے جوانا اور جوزف کی طرف مڑتے ہوئے کہا. یہ سامان ہے. جوزف نے ایک طرف کونے میں رکھے ہوئے سامان کو اٹھا کر عمران کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا. یہ سامان اور ریوالوروں کے علاوہ اور کچھ نہ تھا, البتہ ایک پتلی سی اس میں شامل تھی. اوہو, یہ 6-1 ڈیکٹا فون. ویری گڈ. چلو تم دونوں کی گردنوں سے نکلنے والے خون کا معاوضہ تو مل گیا. خاصا مہنگا آئٹم ہے یہ. عمران نے ریوالوروں کی بجائے وہ پتری جوزف سے لیتے ہوئے کہا. اور فلیک نے عمران کے منہ سے انتہائی جدید ترین ڈیکٹا فون کا کوڈ نام سن کر ہونٹ بھونچ لیے. یہ ڈیکٹا فون ایسا تھا کہ اس کا کوئی پہچان نہ سکتا تھا, لیکن اس عمران نے نہ صرف اسے دیکھتے ہی پہچان لیا تھا بلکہ اس کا کوڈ نام بھی بتا دیا تھا. یہ ڈیکٹا فون نہیں ہے, تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے, فلیک نے آخری کوشش کے طور پر کہا. فلیک صاحب, اس کا نام تو میں نے پہلے ہی بتا دیا ہے. اگر کہو تو اس کے اندر کی مخصوص مشینری کا ڈایاگرام بھی بنا کر دکھا دوں. اس انتہائی جدید اور انتہائی قیمتی ڈیکٹا فون کی تمہارے پاس موجودگی کا مطلب ہے کہ بلیک تھنڈر خاصی باوسائل تنظیم ہے. اس بلیک ڈاگ کے چکر سے تو میں یہی سمجھا تھا کہ کوئی غیر اہم تنظیم ہوگی جو ایک پر اسرار بیماری کے سر پر شاید حکومتوں کو بلیک میل کرنے کا سوچ رہی ہو, لیکن اب مجھے یقین آ گیا ہے کہ بلیک تھنڈر میرے اندازے سے مختلف تنظیم ہے. بہرحال اب تو مجھے صرف اتنا بتا دو کہ اس ڈیکٹا فون کو یہاں لگا کر تم کیا مقصد حاصل کرنا چاہتے تھے. عمران نے سنجیدہ لہجے میں کہا. ہم چیک کرنا چاہتے تھے کہ کیا واقعی تم نے بلیک ڈاگ کا صحیح علاج بتایا ہے یا نہیں, فلیک نے جواب دیا.
اصل بات بتاؤ ورنہ یہ گلے میں خنجر کھانے والا اصلی بلیک تھنڈر کچھ زیادہ ہی بھپرے ہوئے ہیں، عمران نے کرخت لہجے میں کہا۔ تم خود سوچو کیا بات ہو سکتی ہے، فلیک نے جواب دیا۔ اچھا اب یہ سوچنا بھی میرے ذمے لگ گیا ہے، عمران نے تنزیہ لہجے میں کہا، پھر وہ جوانا کی طرف مڑ گیا۔ جوانا بہرحال زندہ رہنا چاہیے لیکن اصل بات بھی سامنے آنی چاہیے، تم اسے سچ اگلواؤ، میں ذرا اس ڈیکٹا فون کی مدد سے ایک خاص بات چیک کر کے ابھی آتا ہوں، عمران نے کہا اور دوسرے لمحے مڑا کر تیز تیز قدم اٹھاتا دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ جوانا اس وقت تک تو خاموش کھڑا رہا جب تک عمران کمرے سے باہر نہ چلا گیا، پھر وہ قدم بڑھاتا ہوا فلیک کی طرف بڑھا۔ جوانا اس وقت تک خاموش کھڑا رہا جب تک عمران کمرے سے باہر نہ چلا گیا، پھر 2 قدم بڑھاتا ہوا فلیک کی طرف بڑھا۔ بزدل آدمی بنے ہوئے پر تشدد کرو گے، فلیک نے بڑے حقارت بھرے انداز میں ایک طرف تھوکتے ہوئے کہا، اور جوانا واقعی بڑے جارحانہ انداز میں فلیک کی طرف بڑھ رہا تھا۔ یکلک ٹھٹک کر رک گیا۔ اوہ تو تم مجھ سے لڑنے کی خواہش کر رہے ہو، ٹھیک ہے ایسے ہی صحیح، مجھے زیادہ آسانی رہے گی، جوانا نے بھپڑے ہوئے لہجے میں کہا۔ پھر اس نے کرسی کی پشت پر جا کر زور سے پیر مارا تو فلیک کے جسم کے گرد موجود رسی کے بازوؤں سے غائب ہو گئی اور فلیک اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ اب پہلا حملہ تو کر لو تاکہ پھر تمہارے دل میں کوئی حسرت نہ رہے، جوانا نے کہا، لیکن فلیک بجلی کی سی تیزی سے دروازے کی طرف دوڑا، لیکن دوسرے لمحے وہ چیختا ہوا منہ کے بل فرش پر گرا۔ جوزف بڑے اطمینان سے ٹانگ بڑھا کر اس کو ٹانگ اڑا دی اور یکلخت رکاوٹ کی وجہ سے فلیک اچھل کر نیچے گرا۔ پھر اس سے پہلے کہ وہ خود اٹھتا اس کا جسم یکلخت فضا میں اٹھتا چلا گیا، اس کی گردن کو پکڑا گیا تھا۔ جیسے ہی اس کا سر نیچے فرش کی طرف جھکا، اس نے یکلخت اپنے جسم کو کلاباسی دے کر سیدھا کیا۔ دوسرے لمحے وہ اس طرح اچھل کر فرش پہ کھڑا ہو گیا کہ اسے برابر بھی چوٹ نہ لگی۔ ابھی تو تم مجھے بزدل کہہ رہے تھے اور ابھی خود ہی بھاگے جا رہے تھے، اس بار جوانا نے بڑے حقارت بھرے لہجے میں کہا۔ وہ بڑے اطمینان سے پیر پھیلائے کھڑا تھا اور فلیک کے لیے یہ بہترین موقع تھا کہ اس نے یکلخت اچھل کر پوری قوت سے جوانا کی چٹان کی طرح پھیلے ہوئے سینے پر فلائنگ کک ماری اور گو اس کے دونوں جڑے ہوئے پیر پوری قوت سے جوانا کے سینے پر پڑے تھے، لیکن جوانا تو جیسے فولاد کا بنا ہوا تھا، وہ ذرا سا ہلا تک بھی نہیں۔ فلیک کک مار کر جیسے ہی کلاباسی کھا کر اچھلا اور اچانک جوانا نے اچھل کر اس پر حملہ کر دیا اور فلیک کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ کٹی ہوئی پتنگ کی طرح فضا میں گھوم رہا ہے، اور پھر ایک دھماکے سے وہ فرش سے جا ٹکرایا۔ اس کے حلق سے بے اختیار چیخ نکل گئی، اس کے بازوؤں میں درد کی اس قدر خوفناک لہر دوڑی کہ اس تکلیف کی شدت سے اس کے ذہن پر بیک وقت پوری کہکشاں رقص کرنے لگی۔ ابھی تو صرف بازو اور دائران کی ہڈیاں ٹوٹی ہیں، ابھی تو تمہارے جسم میں اور بہت سی ہڈیاں سلامت ہیں، جوانا کی گراہٹ بھری آواز سنائی دی۔ رک جاؤ خدا کے لیے رک جاؤ، فلیک نے بے اختیار چیختے ہوئے کہا۔ ابھی سے بزدل چوہے، تم تو جوانا کو چیلنج کر رہے تھے، جوانا نے گراتے ہوئے کہا۔ اس نے یکلخت اچھل کر اس کی بائیں ٹانگ پر زور سے پیر مارا اور فلیک کا ذہن ایک بار پھر اندھیرے میں ڈوب گیا، لیکن دوسرے لمحے درد کی ایک اور خوفناک لہر نے اس کے ذہن کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا۔ اب وہ حلق پھاڑ کر چیخ رہا تھا۔ ارے یہ کیا کر رہے ہو؟ اسی لمحے عمران کی آواز سنائی دی۔ اس نے مجھے بزدل کہا تھا ماسٹر، جوانا کی آواز اس کے کانوں میں پڑی۔ ارے بچوں کی باتوں کا برا نہیں منایا کرتے، اسے اٹھا کر کرسی پر ڈالو، یہ بہت اچھا بچہ ہے، عمران نے کہا، اور فلیک کا جسم ایک بار پھر فضا میں اٹھتا چلا گیا، پھر اسے دھڑام سے لوہے والی کرسی پر پھینک دیا گیا۔ فلیک کی حالت واقعی خراب تھی، اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کا آخری وقت آ گیا ہو۔ خوفناک درد نے اس کے پورے جسم میں آگ لگا رکھی تھی۔ اسے پانی پلاؤ جوزف، عمران نے کہا، اور چند لمحوں بعد فلیک کے حلق میں پانی کی تیز دھار اتری تو اس کے لمحہ بلمہ بکھرتے ہوئے جو اس قدرے بحال ہونے لگے اور ڈوبتا ہوا ذہن بیدار ہونے لگا۔ اسے یوں محسوس ہونے لگا جیسے کسی نے اسے دبکتے ہوئے آلاؤ سے کھینچ کر برف میں ڈال دیا ہو۔ اب اس کے حلق سے نکلنے والی چیخیں آہستہ آہستہ کراہوں میں تبدیل ہونے لگی۔ دیکھو اب بھی اگر تم مجھے سچ بتا دو کہ 6-1 یہاں نصب کرنے سے تمہارا کیا مقصد تھا تو میں تمہارا علاج بھی کر سکتا ہوں اور تم ٹھیک بھی ہو جاؤ گے، ورنہ اب اس جوانا کے بعد جوزف کے بازوؤں کی مچھلیوں نے بھی پکڑنا ہے، عمران نے کہا۔ وہ اس کے سامنے کھڑا ہوا تھا۔ ہم تو ٹرومین کو نیچا دکھانا چاہتے تھے، عمران نے جیسے ہی بات ختم کی فلیک بول پڑا۔ تو تم ٹرومین کو نیچا دکھانا چاہتے تھے، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہاں ہم چاہتے تھے کہ اگر اس کا مشن سامنے آ جائے تو ہم اس سے پہلے یہ مشن مکمل کر کے ہیڈ کوارٹر کے سامنے اس کے مقابلے میں اپنی برتری ثابت کر سکیں، فلیک نے کہا۔ یہ ہیڈ کوارٹر کہاں ہے؟ عمران نے پوچھا۔ یقین جانو کسی کو بھی اس کا علم نہیں، ہمارا رابطہ اسپیشل ٹرانسمیٹر سے ہوتا ہے اور اسی سے ہمیں احکامات ملتے ہیں، معاوضہ البتہ خود بخود ہمارے بینک اکاؤنٹ میں پہنچ جاتا ہے، فلیک نے جواب دیا۔ ٹرو مین میں نہیں جانتا ہیڈ کوارٹر کو، عمران نے پوچھا۔
नहीं, ट्रू मैन तो क्या कोई भी नहीं जानता, न जाने हेडक्वार्टर कहाँ है, फ्लैग ने जवाब दिया। ट्रू मैन को तुम पहले से जानते हो, इमरान ने पूछा। नहीं, ये एक्रीमियन है, जबकि हमारा ताल्लुक बागोरा से है, फ्लैग ने कहा और इमरान ने सर हिला दिया। ओके, तुमने सच बोलकर अपनी जानें बचा ली हैं। वैसे तुम्हारे स्पेशल ट्रांसमीटर भी मेरे पास पहुंचने वाला है, मैं उसकी मदद से ट्रू मैन का खोज आसानी से लगा लूंगा, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा। स्पेशल ट्रांसमिट? लेकिन फ्लैग कहते कहते रुक गया। अचानक उसे ख्याल आ गया कि उसे अपनी रिहाइशगाह के मुतालिक कुछ नहीं बताना चाहिए। तुम्हें इस 6-1 की कारकर्दगी का सही इल्म नहीं है फ्लैग, तुम उसे सिर्फ इस्तेमाल करना चाहते हो। इसका रिसीविंग सेट तुम अपनी रिहाइशगाह पर ही छोड़ आए थे और मैंने उसकी मदद से वो रिसीविंग सेट तलाश किया और फिर जिस जगह वो मौजूद था वो जगह सामने आ गई। तुम पाम व्यू होटल में ठहरे हुए हो ना, इमरान ने कहा और फ्लैग ने होठ दांतों में दबा लिए। उसे अब महसूस हो रहा था कि इमरान उनसे कहीं फॉरवर्ड है। ओके, तुम फिलहाल आराम करो, कल तुमसे मुलाकात होगी। वैसे मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हारा मकसद पूरा हो जाए और तुम ट्रू मैन को नीचा दिखा सको, इमरान ने मुस्कुराते हुए कहा और फिर जोसेफ से मुखातिब हो गया। जोसेफ, इनकी मरहम पट्टी करके उन्हें तवील बेहोशी का इंजेक्शन लगा दो ताकि ये आराम कर सके, इमरान ने कहा। यस बॉस, जोसेफ ने सर हिलाते हुए कहा और फ्लैग ने बेइख्तियार सर कुर्सी की पुछ से टिका दिया। उसी लम्हे उसे डॉगर का ख्याल आया तो उसे चौंक कर उसकी तरफ देखा। डॉगर की गर्दन ढलकी हुई थी, वो दोबारा बेहोश हो चुका था। ट्रू मैन ने मशीन के मुख्तलिफ बटन ऑन किए तो मशीन पर मौजूद स्क्रीन एक झमाके से रोशन हो गई। फिर इस पर एक ख्वाबगाह का मंजर उभर आया जहां इमरान बड़े एतमीनान भरे अंदाज में सो रहा था। ट्रू मैन में कुछ देर तक इस मंजर को देखता रहा, फिर उसने बुरा सा मुंह बनाते हुए 2 बटन ऑफ किए और एक नॉब को घुमाने लगा। क्या हुआ बॉस, आप रिकॉर्डिंग चेक नहीं करेंगे? सामने वाली कुर्सी पर बैठे हुए ब्लैकी ने चौंक कर कहा। अब क्या बैठा देखता रहूं, साहिर है इमरान। Like, comment, share, press the bell icon.